बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कै फ़कीर में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं सैयद सरफराज अहमद शाह साहब, रूहानी स्कॉलर हैं, हमें गाइड करते हैं। जो सवाल हम उनके सामने रखते हैं उनके जवाबात देते हैं, और हम हर हफ्ते ये प्रोग्राम आपकी खिदमत में इसी तरह पेश कर रहे हैं कि जो आपके सवाल आते हैं और जहाँ हमारे ऑडियंसेस के सवाल होते हैं वो उनके सामने रखते चले जाते हैं। अभी भी आपसे दरख्वास्त चाहिए, जब आप प्रोग्राम देखिए आपके जहन में जो सवाल से उठें वो ज़रूर हमें लिखिए ताकि हम शाह साहब से गाइडेंस ले सकें इस हवाले से। आज के मौजू के हवाले से ज़रा बात करते हुए हम ये देखें तो पिछले दिनों जो एक तूफ़ान बदतमीज़ी मचा हुआ था, एक असेंबलीज़ में हमारे जिस तरह की गुफ्तगू हुई है, एक उसके बाद सोशल मीडिया पे, टेलीविज़न स्क्रीन पे जिस तरह का माहौल क्रिएट हो गया, उससे हर आदमी ये सवाल उठाने लग गया कि हम किस तरह की कौम है, हम इतनी ज़्यादा तनकीद क्यों करते हैं और हमारी तनकीद में इतनी शिद्दत क्यों पैदा हो जाती है। क्या हमारे यहाँ तालीम और तरबियत की कमी है जिस वजह से हम इस तरह की बातों में मुलव्वस हो जाते हैं? क्या है आखिर ये सब कुछ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो रवैये हमें देखने को मिलते हैं वो असल में आईनादार होते हैं एक बात का कि हम इनपुट क्या दे रहे हैं। जैसे कंप्यूटर के बारे में एक बात कही जाती है कि कंप्यूटर आपको वही कुछ दे देगा जो उसको आपने फीड किया है। हमारे यहाँ कभी एहतजाज नहीं हुआ इस बात पर कि मुख्तलिफ फोरम्स पर हमने ज़ुबान किस किस्म की इस्तेमाल की है। पार्लियामेंट किसी भी मुल्क का सबसे मुक़द्दस अदारा होता है, सबसे ऑगस्ट प्लेटफॉर्म, और वो रिप्रेजेंट करता है एक कौम के मजाज को, एक कौम की सोच को, क्योंकि वहाँ कौम ही के नुमाइंदे बैठे होते हैं। वहाँ पर होने वाली गुफ्तगू तो बहुत ज़्यादा मोहतात होनी चाहिए। अगर हम वहाँ महज़ब गुफ्तगू करेंगे और अल्फाज हमारे केयरफुल होंगे तो फिर कौम पर वैसा ही उसका असर पड़ेगा। जी, यहाँ किसी ज़माने में किसी चैनल पर प्रोग्राम करते हुए मैंने एक किस्सा अर्ज़ किया था जो हिस्ट्री का हिस्सा है वो, और बरतानिया की मिसाल इसलिए मैं दे रहा हूँ, इसलिए नहीं कि मैं कोई ज़हनी तौर पर उनसे मुतासिर हूँ, बल्कि इसलिए कि हमने ये तरीक़ा हुकूमत या एटलीस्ट वोट कास्ट करने का तरीक़ा ये हमने वहीं से मुस्तार लिया है, तो वहीं की मिसाल ज़्यादा बेहतर होगी। बरतानिया के एक वज़ीर आज़म थे मैकमिलन। इट सो हैपेंड कि एक बार पार्लियामेंट में मैकमिलन प्राइम मिनिस्टर थे और एक एमपी वो मैकमिलन के बेटे थे। तो हुकूमत की किसी पॉलिसी पर तनकीद हुई और प्राइम मिनिस्टर के बेटे ने भरपूर तरीके से उस पर तनकीद की। मैकमिलन उनकी तकरीर ख़त्म होने के बाद खड़े हुए और उसका जवाब क्या दिया उस बड़ी सख्त तनकीद का। जेंटलमैन, the worthy MP has expressed his views. Where did he get this wisdom from? It's not up to me to say. अब आप देखिए कि ये एक जवाब उसको इतना बड़ा आईना दिखा दिया कि जो कुछ तुम बोले हो ये मुझसे लिया है तुमने। ये है मयार जो हम सोचते हैं कि पार्लियामेंट में नजर आ जाए। लेकिन
ये कोई इतनी बड़ी मायूसी की बात नहीं है। आप ही के साथ प्रोग्राम में मैंने अर्ज़ किया था कि कौमें जो बन रही होती हैं, ट्रांजिशन से गुजर रही होती हैं, उनमें ये तब्दीलियां आती हैं, कोई नई बात नहीं है। तो हमारे यहाँ थोड़ी सी चूंकि लापरवाही का अंसर ज़्यादा आ गया, इसलिए ये बहुत ज़्यादा नुमायाँ हो गई कि आपको हर जगह ज़ुबान हमारी थोड़ी ऐसी सुनने को मिलती है जो नहीं होनी चाहिए। अगर हम शुरू ही में इन चीज़ों पर काबू पा लें तो नौबत यहाँ तक नहीं आती है। आपको भी याद होगा, मुझे तो अच्छी तरह याद है कि हमारे यहाँ जो मास मीडिया था वो एक ज़माने में सिर्फ रेडियो हुआ करता था जी। तो रेडियो पर जो ज़ुबान आपको सुनाई देती थी वो इस कदर महज़ब थी जी। और न सिर्फ महज़ब बल्कि उसमें सिलेक्शन ऑफ वर्ड्स जो थे वो बड़े केयरफुल होते थे। एक साहब थे जो रेडियो पाकिस्तान पर खतूत के जवाब दिया करते थे, अखलाक अहमद दहलवी। जी जी। मैं उनको बड़े शौक से सुनता रहा, उसको मैं पढ़ रहा था। मुस्तफ़ा हमदानी थे, जी जी। उनकी ज़ुबान में नरमी ज़्यादा थी। शकील अहमद थे जो खबरें पढ़ते थे, जी। अबुल हसन नकवी थे, अनवर बहजाद थे। जी जी। अब इनकी उर्दू की सेहत, तलफ़ुज़ की सेहत और अल्फाज का चुनाव, मैंने खतूत के जवाबात का इसलिए जिक्र किया कि खबरें तो लिखी हुई वो पढ़ देंगे, लेकिन खतूत के जवाबात मेरा ख्याल है कि शायद वो एक्सटेम्पोर देते थे, लेकिन क्या महज़ब ज़ुबान इस्तेमाल होती थी। और क्या मजाल है कि कोई ऐसा लफ्ज़ इस्तेमाल हो जाए जो डेरोगेटरी हो या कोई हर्ट हो जाए उससे। वहाँ से हम चल के यहाँ तक आ गए कि हमारे यहाँ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर भी अब ना तलफ़ुज़ की सेहत वो है, ना जो स्ट्रिप चलती है उसमें इमला की गलतियाँ बहुत मिल जाएंगी। अगरचे उर्दू मुझे भी नहीं आती है और मेरा तो एक एजाज़ ये रहा कि बाकी मज़ामीन में तो अल्लाह ताला का करम था, उर्दू में हमेशा 33 नंबर लेके पास हुआ। लेकिन वो इतनी नुमायाँ गलतियाँ होती हैं कि मुझ जैसा इंसान जो उर्दू नहीं जानता वो भी उसे पकड़ लेता है। इनके ऊपर शुरू ही में कोई कदगन लगनी चाहिए थी। अब भी हमारे यहाँ ऐसे अदारे मौजूद हैं जो कंट्रोल करते हैं। अगर वो थोड़ा सा कंट्रोल एक्सरसाइज कर लें और जो ऐसा कोई लफ्ज़ जो नहीं इस्तेमाल होना चाहिए उस पर एकदम से गिरफ्त हो जाए तो मयार ठीक हो जाएगा। क्योंकि हम सब सीखते हैं मीडिया से, वहाँ पर बहुत सही अल्फाज इस्तेमाल होने चाहिए। इसी तरह हम जब मेहमानों को टॉक शोज़ में बुलाते हैं तो अगर उन्हें हम पहले ब्रीफ कर दें कि साहब यहाँ पे लैंग्वेज जो है वो बहुत महज़ब इस्तेमाल होगी, ज़ातियात पर नहीं जाएंगे, आप असूलों पर बात करेंगे, आप पॉलिसीज़ पर बात करेंगे, लेकिन किसी की ज़ात को डिस्कस नहीं करेंगे, तो बहुत अच्छा कंट्रोल आ जाएगा। जो तनकीद है ये इस्लाह के लिए तो इसकी गुंजाइश हो, या इस्लाह के लिए भी नहीं है, और मुआशरे का अमूमी रंग ये होना चाहिए कि दरगुजर किया जाए इसको उस वक्त तक जब तक कोई बेहतरी ना आए। उसकी वजह यह है कि सूरत हाल ऐसी हो गई है कि अगर इस्लाह के लिए भी किसी को रोका जाए तो वो उसको रिएक्ट इतने बुरे तरीके से करता है कि जिसकी कोई हद नहीं है। वो रिएक्ट इसलिए करता है कि हम तनकीद जो करते हैं
बड़े सख्त अल्फाज में करते हैं। आप कहीं आपको शायद तजर्बा यकीनन हुआ होगा कि अगर कोई कॉलम लिखें या कोई किताब लिखें और उसके अंदर कहीं कोई आपसे गलती रह जाए तो जितने सख्त अल्फाज में लेटर आपके नाम आएगा उस गलती को पॉइंट आउट करते हुए देख के हैरत होती है। पहले भी तनकीद होती थी इस्लाह की खातिर, लेकिन उससे लोग ऑफेंड नहीं होते थे, इसलिए कि वो ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए जाते थे जो डेरोगेटरी नहीं होते थे किसी के लिए भी, हर्टिंग नहीं होते थे किसी को। तो नतीजा ये है कि दूसरा आदमी ऑफेंड नहीं होता था। वो जब कॉलेज में थे तो मजमून लिखा, तो हमारे अंग्रेजी के प्रोफेसर थे A.H. ख्याल साहब। जी जी। तो अब तो डॉक्टर A.H. ख्याल हो गए। जी जी। उन दिनों वो सिर्फ A.H. ख्याल थे। उनके सामने रखा। वो उन दिनों मेरा ख्याल है नए नए ऑक्सफोर्ड से पढ़ के आए थे जी। उन्होंने ऑक्सफोर्ड से प्रोनाउंसिएशन में डिप्लोमा किया था, फोनेटिक्स में। जी। या वो चेक कर रहे थे वो मजमून। मुझे कहने लगे कि कैन आई चेंज दिस वर्ड। मैंने कहा बड़ी खुशी से। वो एक वर्ड क्या चेंज करना था, उन्होंने 5-10 सेंटेंसेस ही करेक्ट कर दिए, लेकिन अंदाज देखिए एक महज़ब आदमी का कि अब वो प्रोफेसर हैं, मुझे डांट के भी कह सकते थे, लेकिन बहुत पोलाइटली उन्होंने कहा सरफराज कैन आई चेंज दिस वर्ड। ये एक अंदाज था तनकीद का या दूसरे की गलती को पॉइंट आउट करने का। अभी भी आप देखिए वहाँ मैनेजमेंट में एक तालीम बड़ी शिद्दत से दी जाती थी कि जब आपका मातहत कोई गलती करता है उसकी सरजनिश जरूर कीजिए आप, बट डोंट इंसल्ट हिम। इस बात से मना किया जाता है। लेकिन मेरा अपना ज़ाती रवैया ये होगा कि अगर मुलाजिम ने कहीं उसके हाथ से कोई बर्तन गिरा टूट गया तो मेरे अल्फाज स्ट्रेट अवे ये होंगे, ओए तुम्हारे हाथ टूटे, आराम से नहीं पकड़ सकते। हालांकि उसका जो सही महज़ब रवैया है वो ये है कि मैं सबसे पहले उसके पाँव के बारे में वरीड हूँ कि तुम्हें चोट तो नहीं आई, चलिए उठाएं इसे, वरना किसी और का पाँव जख्मी हो जाएगा। वो इतनी बात सुन के ही शर्मिंदा हो जाएगा, नेक्स्ट टाइम नहीं टूटेगा बर्तन उससे। ठीक, ये एक रवैया है जो, लेकिन हम सीखेंगे मास मीडिया से, और आज के ज़माने में जो मास मीडिया है वो है मस्जिद का मेंबर। हमें उसको इस्तेमाल करना होगा अगर हम तब्दीली लाना चाहते हैं कि मस्जिद के मेंबर से ये तालीम आम कर दी जाए, लोगों को इस तरफ राग़िब किया जाए कि अब आप देखिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुरान पाक में जो रब ताला ने मुखातिब किया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, तो उसमें उसका मैं मफ़हूम बयान कर रहा हूँ, तर्जुमा लफ्ज़ी नहीं कह रहा कि आप चूंकि नर्म गो हैं तो लोग आपकी तरफ खींचे चले आते हैं, अगर आप सख्त होते तो लोग आपसे दूर भाग जाते। अब ये ऐसा पहलू है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का जिसको रब ताला ने भी एप्रिशिएट किया है। अगर ये तालीम हम आम कर दें मेंबर से, फिर आपका इलेक्ट्रॉनिक मीडिया बहुत इन्फ्लुएंस रखता है लोगों पर, इससे ओपिनियन फॉर्म होती है लोगों, तो वहाँ से अगर हम इस तरफ को आ जाएं कि अपने अपने हम अगर चैनल पर जुबान पर एक कंट्रोल एक्सरसाइज कर लें तो सोसाइटी पूरी की पूरी बदलेगी। ठीक है, तो सवाल ले लेते हैं जनाब।
جی اب کون کرنا چاہے گا سوال پہلے؟ آپ بولیں گی؟ جی میرا سر سے یہ سوال ہے کہ سر یہ کرٹیسائزم پہ میڈیا کیا رول پلے کرتا ہے؟ آج کے دور میں میڈیا سب سے زیادہ ایفیکٹو ٹول ہے ہمارے ہاتھ میں، اور اس ٹول کو ہم استعمال کر سکتے ہیں دو دھاری تلوار کی طرح۔ یہ نیگیٹو سائڈ پر بھی اتنا ہی ایفیکٹولی کام کر جائے گا جتنا پازیٹو سائڈ پر۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ اگر ہم اس قصے میں نہ پڑھیں کہ پروگرام ہمارا کون سا سب سے زیادہ پاپولر ہے اور ریٹنگ ہماری کیا بن رہی ہے، صرف اصولوں پر جائیں۔ یہ تو ضرور ہوگا کہ شروع میں ریٹنگ ایسے چینلز کی زیرو ہو جائے گی اور انہیں اشتہارات نہیں ملیں گے، کمرشلی وائبل نہیں رہیں گے چینل، لیکن رفتہ رفتہ پھر وہی چینل سب سے زیادہ پاپولر ہوں گے۔ اس کی میں آپ کو ایک ایگزامپل دے سکتا ہوں۔ آپ اپنی اگر کلاس روم میں بیٹھی ہیں تو وہاں آپ کے جو پروفیسر ہیں جو بہت لاؤڈ پچ پر گفتگو کرتے ہیں، آپ کے کان کو وہ بھلے لگیں گے صرف 5 منٹ 10 منٹ، اس کے بعد آپ کی توجہ بٹے گی اور بعد میں پھر اریٹیٹ کریں گے۔ لیکن وہ پروفیسر جو بہت نرم لہجے میں گفتگو کرتے ہیں، ان کی بات آپ ہمیشہ شوق سے سنیں۔ تو یہ ایک انسانی فطرت میں ہے یہ چیز کہ جب ہم کہیں چیزیں جو اصول پر مبنی ہیں، ڈیسنٹ ہیں، اچھی ہیں، اور جس کے اندر جو پولائٹ ہیں، تادیر ان کو سنتے ہیں، وہی افیکٹو ہوتی ہے۔ لاؤڈ چیزیں نہیں افیکٹو رہتی۔ تو میڈیا بہت زبردست ٹول ہے آج کے زمانے میں، اس کو استعمال کیا جانا چاہیے قوم کی تربیت کے لیے۔ اس کے اصول کچھ تو بتا دیا آپ نے پہلے کہ جو پرانی مثالیں دے کے کہ جس طرح زبان کی درستگی ہے، جس طرح سے نرم لہجے میں بات کرنا ہے، جس طریقے سے اخلاقی قدروں کا خیال رکھنا ہے، یہ تمام اگر خیال رکھا جائے تو پھر میرے خیال میں اس کے لیے زیادہ بہتر یہ ہے کہ تمام میڈیا ہاؤسز اکٹھے بیٹھ کے ایک ضابطۂ اخلاق کم از کم مرتب ضرور کریں اور وہ بنائیں اور وہ دیکھیں کہ قوم کی اصلاح کے لیے یہ بہت ضروری ہے۔ اور میرے خیال میں اس معاملے میں اگر گورنمنٹ بھی کوئی اسٹیپ لیتی ہے آگے تو اس کو بھی خوش آئند مطلب قرار دینا چاہیے۔ دیکھیے، میں تو اس میں کچھ یوں سجیسٹ نہیں کر سکتا۔ ایک تو میں کوئی پڑھا لکھا آدمی ہوں نہیں، نمبر 2 میرا تجربہ نہیں ہے میڈیا پر، لیکن میڈیا میں بڑے بڑے سلجھے ہوئے انتہائی تعلیم یافتہ اور بہت سمجھدار لوگ موجود ہیں۔ ہر چینل پر آپ کو کئی لوگ ملیں گے ایسے۔ ایسا نہیں ہے کہ ہمارے یہاں قحط ہے، لیکن انہیں اگر آپ موقع دے دیں تو وہ آپ کو ایک ایسا ضابطۂ اخلاق بنا کے دے دیں گے جو سب کو ایکسیپٹیبل بھی ہوگا اور جو پازیٹیو ہوگا قوم کے لیے۔ ہمارے اسلاف کی کہانیاں بہت اعلیٰ درجے کی ہیں۔ ہم جو نصیحتیں بحیثیت پاکستانی باپ کے، میرا دل پسند مشغلہ یہ ہے کہ ایوری 2 منٹس میں ایک ایڈوائس ڈش آؤٹ کر دوں اپنی اولاد کو، بغیر یہ جانے کہ نصیحتیں کرنے سے دوسرا آدمی دور بھاگتا ہے، سبق نہیں سیکھتا۔ تو بجائے ایڈوائسز ڈش آؤٹ کرنے کے، اگر ان ایڈوائسز کو میں انتہائی دلچسپ کہانیوں میں بیان کر دوں۔ جب ہم کلاس 2 یا 3 میں تھے تو اردو کی کتاب میں ہم نے ایک قصہ پڑھا جو یقیناً سچ تو نہیں ہو سکتا، تو کہانی بیان کی گئی تھی۔ ایک ملٹی سٹوری مکان بن رہا تھا اور اس میں اسکیفولڈنگ باندھی ہوئی تھی۔ یہ آج کل تو سٹیل پائپ کی اسکیفولڈنگ ہے، اس زمانے میں بانسوں کو باندھ کے اس کی اسکیفولڈنگ وہ باندھی جاتی تھی۔ تو 3ری 4تھی منزل پر میسنز کام کر رہے تھے ایک اسکیفولڈنگ پہ، تو سڈنلی وہ ٹوٹ گئی
तो उस पर 2 मेसन्स, एक नौजवान था और एक एल्डरली आदमी थे। उन्होंने, जैसे हमारे यहाँ होता बाई इंस्टिंक्ट हम करीबी चीज को पकड़ते हैं गिरते वक्त, तो उन्होंने एक ही बांस को पकड़ लिया। अब वो बांस उन दोनों के बोझ के नीचे झुक रहा था, तो ख्याल यही था कि ये बांस टूट जाएगा। तो नौजवान ने उन एल्डरली साहब से कहा कि देखिए, आपकी बहुत सी जिम्मेदारियां हैं, आपको आपकी फैमिली है, मेरा कोई नहीं है। अगर मैं मर गया तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर आप नीचे गिरे और मर गए तो आपके डिपेंडेंट्स जो हैं बेसहारा हो जाएंगे। तो मैं बांस छोड़ रहा हूं ताकि आप सेफ रह जाएं। तो उस एल्डरली आदमी ने कहा कि नहीं, मैं अपनी जिंदगी एंजॉय कर चुका, मैंने दुनिया देख ली, अब तुम्हारा वक्त है कि तुम दुनिया देखो, तो मैं छोड़ देता हूँ बांस को ताकि तुम बच जाओ। वो नौजवान नहीं एग्री किया। तो इन बुजुर्ग ने खुदा हाफिज कहा और बांस छोड़ दिया, नीचे गिरे और मर गए। अब ये एक कहानी थी कि दूसरों के लिए कुर्बानी देने का जज्बा जो है उसको प्रमोट किया हुआ था। ये गालिबन क्लास 2 या क्लास 3 में पढ़ी थी। ठीक है, वो आज भी याद है मुझे। ठीक है। तो अगर हमने निज़ाम तालीम में ये दोबारा तब्दीलियां कर ली, ऐसी कहानियां हम नर्सरी के बच्चों को और प्राइमरी स्कूल जाने वाले बच्चों को इस तरह की कहानियां बताएंगे। तो एक मैंने बताई है, हमारे यहाँ तो तमाम क्लास 5 क्लास 6 तक कहानियां ही थी, उसी के जरिए तालीम दी। वो हमें दोबारा से सिस्टम लाना पड़ेगा कि बच्चों की तरबियत उसी लेवल पर हो जाए। मैंने किसी प्रोग्राम में, शायद रऊफ साहब के साथ प्रोग्राम करते हुए या किसी के साथ प्रोग्राम करते हुए, एक चीज अर्ज की थी कि मेरी बेटी की ट्रांसफर हो गई यूके में। उसने अपनी दोनों बच्चियां जाके स्कूल में दाखिल कराई। अब वो मॉनिटर करती है अपने बच्चियों को। उसने 3 महीने के बाद रियलाइज किया कि जितना कुछ ये पाकिस्तान के स्कूल से सीख के आई थी बच्चियां, वो सब भूलती जा रही हैं, इन्हें आता कुछ भी नहीं। तो वो गई, जाके हेड टीचर से मिली और उनसे कहा कि 3 महीने से बच्चियां आपके स्कूल में हैं, लेकिन इन्होंने न सिर्फ ये कि सीखा कुछ नहीं, बल्कि जो सीख के आई थी वो भी भूल रही हैं। तो टू हर सरप्राइज हेड टीचर ने जो जवाब दिया, दैट वाज रियली स्ट्रेंज। उसने कहा कि हम इन्हें अभी कुछ नहीं पढ़ाएंगे, ये साल इनका बगैर पढ़ाई के जाएगा। अभी तो हम इन्हें सिर्फ एक चीज सिखा रहे हैं कि मुआशरे में तुम्हारे हकूक क्या हैं और उनको तुमने गार्ड कैसे करना है। अच्छा। और दूसरों के हकूक क्या हैं, तुमने उन्हें अदा कैसे करना है। ठीक है। तो हम इन्हें इनके अपने हकूक और दूसरों के हकूक सिखा रहे हैं। अब आप ये देखिए कि जिन बच्चों की बुनियादें प्री नर्सरी लेवल पर ये बनाई जाएंगी कि उनको ये सिखा दिया जाएगा कि दूसरों के हकूक आप पर वाजिब अदा हैं, उनको रेस्पेक्ट किया जाना चाहिए, उन हकूक को रेस्पेक्ट करें और आपके ये हकूक हैं, इसके लिए आपको आवाज़ उठानी चाहिए। तो वो बच्चा जब बड़ा होगा तो उसके अंदर किस किस्म का एटीट्यूड आएगा सोसाइटी के टुवर्ड सोसाइटी। ये निज़ाम तालीम में हमें तब्दीली लानी पड़ेगी, उसके बाद ही मुमकिन होगा। अदरवाइज हम इसी तरह कभी नॉर्थ को भागेंगे, कभी साउथ को, कभी वेस्ट को। मुशाह साहब, जैसे आप फरमा रहे हैं बचपन की कहानियाँ, मुझे ज़रा बड़े होकर याद है कि 6ठी 7वीं जमात में आपको हिकायात सादी पढ़ने को मिल जाती हैं। बेशक। और पूरी की पूरी हिकायात सादी जो है, गुलिस्तान जिसको बोलते हैं, वो इसी तरह की कहानियों पे मबनी है जिसमें कोई ना कोई नसीहत है। पहली हिकायत जो पहले भी शायद हमने जिक्र किया हो
کہ وہ ایک بادشاہ کے حوالے سے جس نے قیدی کے قتل کا حکم دیا تو اسے گالیاں دینی شروع کر دی. تو کسی اور زبان میں وہ بول رہا تھا. بادشاہ نے اپنے ایک وزیر سے پوچھا کہ یہ کیا کہہ رہا ہے. وہ وزیر نیک تھا. اس نے کہا یہ آپ کو دعائیں دے رہا ہے اور کہہ رہا ہے مجھے معاف کر دیں تو میں آپ کے بزرگوں کے لیے بچوں کے لیے دعا کروں گا. تو ایک اور وزیر جو تھا جو نیک نہیں تھا جو سخت گیر تھا اس نے کہا کہ نہیں یہ تو آپ کو گالیاں دے رہا. تو بادشاہ سلامت نے پہلے وزیر کو کہا کہ دیکھو وہ جھوٹ جو کسی کی جان بچانے کے لیے ہو وہ بہتر ہے اس سچ سے جو کسی کی جان لینے کے لیے ہو. بالکل صحیح. اور اس کی جان بخشی بھی کر دی. تو مطلب ایسی حکایات ایسی وہ جو ہے وہ تربیت کی بہت بڑی ایک یہ چیزیں اب ہمارے سلیبس سے نکل گئی ہیں اور سلیبس سے نکل جانے کے نتیجے میں یہ ہوا ہے کہ ہمارے ذہنوں کی تربیت کسی اور رنگ میں ہو رہی ہے. یہ حکایات رومی جی جی یہ پڑھائی جاتی تھی ان کو دوبارہ سے رواج دے دیا جائے اور پھر ہم اپنے کیریکٹر بلڈ اپ کرنے کے بعد کسی طرح کی بھی تعلیم حاصل کریں گے وہ فائدہ مند ہو جائے گی. ٹھیک ہے. جی کون ہے؟ سر میرا سوال آپ سے یہ تھا کہ پریکٹیکل مینیفیسٹیشن کے بغیر تنقید کی کیا ورتھ ہے؟ کیونکہ سر تنقید کو اگر ہم صرف اور صرف تھیوریٹیکل فریم ورک میں کنفائن کریں گے بند کریں گے تو اس کی سگنیفیکنس کوئی نہیں رہتی. بہت سارے سر رائٹرز ہیں جو کرٹیسائز کرتے سوسائٹی کو پولیٹیکل اسٹرکچرز کو لیکن چینج نہیں آ رہی کیونکہ پریکٹیکل شیپ نہیں دی جا رہی تنقید کو. تو پریکٹیکل شیپ کی سگنیفیکنس کیا ہے تنقید میں؟ دیکھیے جیسے میں نے پچھلے پروگرام میں عرض کیا تھا کہ تبدیلی اس وقت تک نہیں آ پائے گی جب تک کہ میں خود اپنے آپ کو تبدیل نہیں کروں گا. اس کے بغیر تبدیلی کبھی نہیں آئے گی. تنقید کرتے رہیے. لوگ عادی ہو جاتے ہیں تنقید کے پھر وہ اثر چھوڑ جاتی ہے. لیکن اگر جس طرح سے معلومات اور علم میں تھوڑا سا فرق ہے وہ چیزیں جو ہم سیکھتے ہیں اپنی پانچوں حص کے ذریعے سے اور اسٹڈی کے ذریعے سے وہ اگر ہمارے رویے ٹورڈز لائف اگر اس پر اثر انداز نہ ہو سکیں تو وہ صرف معلومات ہیں. لیکن اگر وہ ہمارے رویوں کو بدل دیں تو وہ علم ہو جائے گا. اسی طرح یہ تنقید اگر اس کو ہم تنقید کو ریسیو کر لیں اور اپنے آپ کو کریکٹ کر لیں تو اس سے بہتری آ جائے گی. لیکن ہو یہ رہا ہے کہ اگر میں کسی بات پر تنقید کروں گا تو اتنا ہارش ہو جاؤں گا اپنی تنقید میں کہ جس پر تنقید کر رہا ہوں بجائے اس تنقید کو وہ ریسیو کرنے کے ریئیکٹ کرے گا کیونکہ میں سخت ہو گیا بہت زیادہ. تو جب وہ ریئیکٹ کرے گا تو اس پہ عمل کبھی ہو نہیں سکے گا. یہی ہو رہا ہے. تو ہمیں اپنی تنقید میں بھی اگر نرمی ہوگی. دیکھیے ایک زمانے میں جب ابھی بہت چھوٹا تھا یہ یاد نہیں کون سی کلاس تھی تو ہم نے ایک قصہ پڑھا. جناب حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور جناب امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں مسجد میں تھے. وضو کر کے فارغ ہوئے. اتنی دیر میں ان کی نظر پڑی کہ صحابی وضو کر رہے ہیں. ظاہر عمر کا بڑا فرق تھا. تو بجائے یہ کہنے کے کہ حضرت آپ نے غلطی کی تو انہیں کہنے لگے کہ دیکھیے ہمیں وضو ٹھیک سے آتا نہیں ہے تو ہم آپ کے سامنے وضو کرتے ہیں تو جہاں ہم غلطی کریں ہمیں بتا دیجیے گا کریکٹ کر دیجیے. تو دونوں نے وضو نئے سرے سے کیا تو صحابی سمجھ گیا کہ مجھ سے فلاں جگہ غلطی ہوئی ہے تو انہوں نے اپنا وضو دوبارہ سے کر لیا. اب تنقید کے اندر اگر یہ پہلو آ جائے حالانکہ یہ تو دونوں شہزادگان ہیں بہت مقام ہیں تو آپ کہہ سکتے تھے ان سے ادب کے ساتھ کہ آپ کے وضو میں فلاں جگہ کمی رہ گئی. غلطی نہ بھی کہتے تو کوئی نے کچھ کہہ نہیں سکتا تھا.
جو مقام اللہ نے انہیں بخشا ہے. لیکن یہ دیکھیے کہ کس خوبصورت طریقے سے انہوں نے کنوے کر دی بات. تو اگر ہم یہ چیزیں سیکھے ہوئے ہوں, اس سے ہوگا کہ یہ کہ تنقید جس پر کی جا رہی ہے وہ اوفینڈ نہیں ہوگا, اور اوفینڈ ہو کر ریئیکٹ نہیں کرے گا, بلکہ اس کے ریسیو کر کے اپنے آپ کو کریکٹ کر لے گا. تو ہمیں تھوڑا سا پولائٹ ہونے کی ضرورت ہے اپنے زندگی کے تمام معاملات میں. آپ اپنے زندگی میں دیکھیے کہ جہاں کہیں آپ کو ایسے صاحبان سے واسطہ پڑا جنہوں نے اپنے آپ کو بہتر کر لیا تھا, آپ نے ان پر تنقید کی, آپ نے ان کی تعریف کی, ان کی غیر موجودگی میں تعریف کی. یہ اسٹرینگتھ ہے اچھی چیز کی. ہر اچھی چیز کی اپنی ایک اسٹرینگتھ ہوتی ہے. برے سے برا آدمی بھی آپ کو سچ بولتے دیکھ کے یہ نہیں کہہ سکے گا کہ آپ غلط کر رہے ہیں. وہ آپ کی تعریف کرے گا کہ آپ سچے انسان ہیں. تو جب کوئی ایک انڈیویجول اپنے آپ کو ڈھال لیتا ہے اس معیار کے مطابق یا اس کے قریب چلا جاتا ہے جو رب تعالیٰ نے ایک مسلمان کے لیے سیٹ کیا ہے اس دین کے ذریعے, تو ہر کوئی حتیٰ کہ نان مسلم بھی وہ آپ کی تعریف کرنے پہ مجبور ہیں, کیونکہ اچھائی کی اپنی ایک اسٹرینگتھ ہے. تو آپ کو دیکھ کے اور کئی لوگوں کو ٹیمپٹیشن ہوگی, ان کو حوصلہ ملے گا. تو یہ کبھی نہیں ہوتا کہ ایک آدمی اگر اپنے آپ کو اچھا بنا لے تو دوسرے اس سے متاثر نہ ہوں. آپ اپنے اساتذہ کو اپنا رول ماڈل بناتے ہیں اس لیے کہ ان کو آپ کو ان کی بہت سی اچھی چیزیں نظر آ رہی ہوتی ہیں اور وہ متاثر کر رہی ہوتی ہیں, تو آپ نے رول ماڈل بناتے ہیں. ہم کہیں جاتے ہیں, جو آدمی ہم سے بہت پولائٹلی اور عزت کے ساتھ گفتگو کرتا ہے, چاہے وہ ہمارا کام نہ کرے, ہم اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں. تو اس سے مت گھبرائیے کہ آپ ایک آدمی ہیں. دیکھیے لاہور کتنا بڑا ہے, اگر یہاں بجلی چلی جائے تو میرے پاس ایک چھوٹی کینڈل ہے, میں جلا کے ہاتھ میں لے کے اپنے گھر کے باہر کھڑا ہو جاؤں تو ہارڈلی 10 فیٹ ریڈیس کا ایریا اس میں روشنی ہوگی. شہر اتنا بڑا ہے, میری ایک موم بتی اس کو روشن نہیں کر سکتی, لیکن امکان یہی ہے کہ مجھے موم بتی لے کے باہر کھڑے دیکھ کے میرا پڑوسی اور آ جائے گا, اس کو دیکھ کے اور آ جائے گا. رفتہ رفتہ سبھی لوگ چھوٹی چھوٹی کینڈل لے کر باہر نکل آئیں گے, پورا شہر روشن ہو جائے گا. تو ہمیں یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ نیکی کی اپنی ایک طاقت ہے, اور رب تعالیٰ نیکی کو سرنگو نہیں ہونے دیتا کبھی. اس کے پازیٹیو اثرات آتے ضرور ہیں قوم پر. بہت مہربانی, تھینک یو ویری مچ. ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے اسی بات پہ کہ رب تعالیٰ نیکی کو پسند کرتا ہے, نیکی کو کبھی سرنگو نہیں ہونے دیتا. ہم اپنے پروگرام کا اختتام کرتے ہیں, اگلے پروگرام میں انشاءاللہ پھر ملیں گے. اللہ حافظ.